बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं चौधरी तबरेज़ औरा और मेरे पास आज की बिग ब्रेकिंग न्यूज़ ये है कि पाकिस्तान हाई कमीशन लंदन ने जो एक एग्रीमेंट साइन किया है जेरी इंटरनेशनल के साथ, उस डॉक्यूमेंट की मेरे पास ऑफिशियल कॉपी आ गई है, जिस पर आज मैं बात करूंगा। उस ऑफिशियल डॉक्यूमेंट पे क्या लिखा गया है और क्यों लिखा गया है, उस पर बात करने से पहले मैं आपको ये भी बता दूं कि जेरी इंटरनेशनल के उस इंसान के साथ जिसके साथ ये तस्वीरी एग्रीमेंट हुआ पाकिस्तान हाई कमीशन लंदन में, उसके खिलाफ भी जो खत लिखा गया था कुछ वक्त पहले, उसकी भी मेरे पास ऑफिशियल कॉपी आई है। और मज़े की बात ये है कि जो साहब इस जेरी इंटरनेशनल को टेंडर दे रहे हैं और वो ये कह रहे हैं कि ये ही बरतानिया की वो वाहिद फर्म है जो हमारी कड़ी शराइत पर पूरा उतरी है और इसलिए इनको नॉर्मल अपॉइंटमेंट 30 पाउंड प्लस वैट और एग्जेक्टिव अपॉइंटमेंट 50 पाउंड प्लस वैट इनको ये टेंडर दे दिया जाए, ताकि ये इससे हुकूमत पाकिस्तान पर भी कोई प्रेशर नहीं आएगा फाइनेंशियली और लोगों के काम भी होंगे। लेकिन ये भूल गए थे कि इन्हीं साहब ने उस इंसान के खिलाफ एक लेटर लिखा था हुकूमत पाकिस्तान को कि इसके खिलाफ कार्रवाई की जाए। तो आप यूं कह लें कि इनकी कड़ी शराइत वो है कि एक वो आदमी जिसके खिलाफ इन्होंने कार्रवाई करने के लिए पहले लेटर लिखा था और जिसके खिलाफ अब्यूज का एक केस जो है वो बरतानवी कोर्ट में चल रहा है, उसको ये टेंडर असाइन कर रहे हैं कि ये लोगों के दुखों का दावा करेगा। उस खत के हवाले से अगर मैं बात करूं तो वो खत ये है कि 1 जनवरी 2026 को पाकिस्तान हाई कमीशन लंदन से खत लिखा जाता है सेक्रेटरी खारजा को कि 20 लाख के करीब लोग आबाद हैं बरतानिया में और उनको मुश्किलात हैं कौंसलर खिदमात की रसाई तक। तो इसलिए हमने सारी जो है वो गुफ्तो शनीद और अपना जो एक तरीकाकार है पेपरा के तहत उसके बाद ये फैसला किया है कि आप लोग जेरी इंटरनेशनल को ये लाइसेंस या ये मंजूरी दे दें, जिसके एवज वो ओवरसीज पाकिस्तानियों की एक अपॉइंटमेंट जो है उसका नॉर्मल अपॉइंटमेंट का 30 प्लस वैट और एक एग्जेक्टिव अपॉइंटमेंट है उसका 50 प्लस वैट जो है वो चार्ज करें। अच्छा, बात यह है कि ये जो खत लिखा गया था वजारत खारजा के सेक्रेटरी को, उस पर तकरीबन 13 जो हाई ऑफिशियल है पाकिस्तान हाई कमीशन लंदन और कौंसलेट के, उनके दस्तखत हैं। और उनमें से एक वो भी शख्स शामिल है, एक वो भी हाई ऑफिशियल शामिल है जिसने अफजल वली खान, जो मेरा ख्याल है कि रूए रवां है जेरी इंटरनेशनल के, उसके खिलाफ भी ये खत लिखा था। उस तनाजर में जो इनको कंप्लेंट रिसीव हुई थी पाकिस्तान हाई कमीशन लंदन में, जिसमें एक डच औरत है उसने इल्ज़ाम लगाया था कि ये शख्स जो है उसने उसके साथ ज्यादतियाँ की हैं, जिसके भी डॉक्यूमेंटेशन मौजूद है और ये कोर्ट में केस चल रहा है, तो मैं ज़्यादा इस पर मजीद बात नहीं करूँगा। अच्छा, अब हुआ ये क्या कि क्यों हुआ है और इन्होंने ओवरसीज पाकिस्तानियों के बारे में ये क्यों कहा है कि उनको तकलीफ है दूर दराज इलाके की। अगर मुझे आप इजाज़त दें तो मैं ये कहूँगा कि पाकिस्तान हाई कमीशन लंदन और 4 जो कौंसलेट हैं उनको अगर मिलाएं तो तकरीबन यही वो अक्सरीती रहायशी इलाके बनते हैं, यहाँ पर ओवरसीज पाकिस्तानी आबाद है और यहाँ पर ही ज़्यादा मसाइल है। ये कह रहे हैं कि दूर दराज इलाकों, भाई दूर दराज इलाकों में जब इतने लोग ही नहीं है तो वो क्यों कर वहां पर वो सेंटर खोलेंगे और क्यों कर वो वहां से खिदमात वो देना शुरू करेंगे। अच्छा, अब ये हुआ है कि इन्होंने टेंडर जो है वो खुफिया रखा है, जो मेरी मालूमात है, इन्होंने किसी और को शामिल ही नहीं किया और साथ इन्होंने जेरी इंटरनेशनल को कह दिया है कि आप इतने पैसे जो है चार्ज कर सकते हैं। अब सवाल ये पैदा होता है कि जब आपने ये खत लिखा है तो क्या आपने ओवरसीज पाकिस्तानियों से आपने बात की है, ओवरसीज पाकिस्तानियों की जो सियासी जमातें हैं यहाँ बरतानिया में, उनसे बात की है, या उनकी तरफ से आपको कोई शिकायत आई है या कोई एप्लीकेशन आई है, या आप ओवरसीज पाकिस्तानियों की जो ऑर्गेनाइजेशन है उन्होंने बात की है आपसे, या आपने उनसे बात की है मुआहदा करने से पहले, या खास करके जो अगर गवर्नमेंट की बात करें तो OPF ओवरसीज पाकिस्तानी फाउंडेशन एक बहुत बड़ा इदारा है जो ओवरसीज पाकिस्तानियों के दुखों का दावा कर रहा है। क्या आप लोगों ने उनसे को बात की है या उन्होंने आपसे को बात की हो तो वो बात बताएं। उसके अलावा OPC ओवरसीज पंजाब कमीशन, वो बहुत ज़्यादा काम कर रहे हैं, उनकी तरफ से आपको कोई शिकायत आई है या एप्लीकेशन आई है तो वो बताएं। अगर नहीं आई तो आपने क्या उनसे को कंसल्ट किया है इस सारे मामले पर, आप बात बता दें। देखें, जो लोग आज ढोल बजा रहे हैं ना, ये बहुत बड़ा काम हुआ है। मैं आप नाजरीन को ये कहना चाहता हूँ कि आप वक्त टाइम नोट कर लें, ये बहुत बड़ा डाका डलने जा रहा है आप लोगों की जेबों पर। वो कैसे?
وہ اس لیے کہ یہ جو کہہ رہے ہیں نا اب نہیں جی وہ پاکستان ہائی کمیشن اور کونسلیٹ سے بھی جو خدمات لینا چاہیں گے وہ بھی لے سکتے ہیں، لیکن ایسا ہرگز نہیں ہوگا۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ جب آن لائن آپ کو اپائنٹمنٹ پاکستان ہائی کمیشن لنڈن سے کونسلیٹ میں ملے گی نہیں تو آپ کیسے وہاں جائیں گے آپ وہ اپنا آئی ڈی کارڈ یا ڈاکومنٹیشن کو اسائن کرانے کے لیے؟ تو اس لیے پھر آپ لوگوں کو مجبوراً جیری کا رخ کرنا پڑے گا۔ تو ایک اپوائنٹمنٹ جو ہے اس کا الگ الگ یہ چارج کریں گے۔ اچھا، اب یہ نوبت کیوں پیش آئی ہے؟ مجھے نہیں سمجھ آ رہی کہ یہ نوبت کیوں پیش آئی ہے۔ یہ تو حکومت پاکستان جو ہے وہ اب انویسٹیگیٹ کرے گی، اور جو میری انفارمیشن ہے اس کے مطابق نوٹس بھی لے لیا گیا ہے، او پی ایف نے بھی لیا ہے، اس کے ساتھ وزارت خارجہ میں بھی مجھے معلومات دی گئی ہے کہ وہاں پر بھی کچھ ہل جل ہوئی ہے کہ یہ کیسے ہو گیا ہے۔ تو ناظرین، بات یہ ہے کہ ہمیشہ کے لیے ہم نے یہ دیکھا اور سنا ہے کہ جو کونسلیٹ ہیں، جو ہائی کمیشنز ہیں، وہ عوام کی سہولیات کے لیے بنائے جاتے ہیں، کہ نہ کہ ایک فرد واحد کو فائدہ پہنچانے کے لیے یہ سارا کچھ کیا جاتا ہے۔ دوسری طرف یہ کہا گیا ہے کہ اس سارے اقدامات سے مالی پریشر نہیں آئے گا حکومت پاکستان سے، لیکن یہ بتانا ساتھ بھول گئے ہیں کہ جو ٹینڈر دیا گیا ہے ان کو، اس کے عوض یہ حکومت پاکستان کو کیا دیں گے اور ہائی کمیشن کو کیا دیں گے، یا صرف یہ آف دا ریکارڈ مٹھائی تقسیم کریں گے، یا مٹھائی کو علاوہ کہ کچھ اور بھی کام ہوگا۔ تو یہ بہت زیادہ پینفل سچویشن ہے۔ میں آپ لوگوں کو یہ کہہ رہا ہوں، بتا رہا ہوں کہ یہ اتنا نارمل نہیں ہے جتنا آپ سمجھ رہے ہیں۔ اگر آپ کو کوئی کہے گا کہ جی فیسیلیٹیشن سینٹر آپ کے گھر کے پاس بن جائے گا تو آپ کا ٹائم بچے گا، وقت بچے گا۔ آپ جب ہائی کمیشن آتے ہیں یا کونسلیٹ جاتے ہیں تو آپ وہاں پر پکوڑے کھاتے ہیں، سموسے کھاتے ہیں، آپ سفری جو آپ کا کرایہ ہے وہ لگتا ہے، تو یہ بچ جائے گا۔ بھائی میری بات سنیں کہ جو بھی فیسیلیٹیشن سینٹر بھی بننا ہے نا، تو وہ بھی آپ کے گھر کے اندر نہیں بننا، اس کے لیے بھی یہ آپ کو گھر سے باہر نکلنا پڑنا ہے، آپ کو ٹائم لگانا پڑنا ہے، آپ کو چھٹی کرنی پڑنی ہے۔ تو بات یہ ہے کہ ہر دو صورت میں اگر کمپیئر کیا جائے تو یہ اوورسیز پاکستانیوں کے ساتھ بہت بڑا کھلواڑ ہے، اور وہ کھلواڑ یہ ہے کہ ان کی جیبوں پر ڈاکہ ڈالا جائے گا، پیسے بٹورے جائیں گے، اور ساتھ یہ ہے کہ ایک طرف یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے اس فرم کو یہ ٹھیکہ دیا ہے جس کی کڑی نگرانی کی ہے، کڑی شرائط پر وہ پورا اترے ہیں۔ دوسری طرف اسی فرم کے ایک بندے کے خلاف پاکستان ہائی کمیشن سے اسی افیسر نے ایک خط لکھا تھا کارروائی کرنے کا، بقایا یہ مقدمہ میرا نہیں ہے، یہ مقدمہ عوام کا ہے، یہ اوورسیز پاکستانیوں کا ہے، یہ میں نے آپ کے سامنے رکھ دیا ہے، آگے آپ دیکھتے ہیں کیا کرتے ہیں، تو آگے اعلیٰ حکام دیکھتے ہیں کیا کرتے ہیں، تو آگے جو ہائی کمیشن ہے وہ کیا کرتا ہے، یا آگے جو لوگ ہیں وہ کیا کرتے ہیں، کونسلیٹ کیا کرتے ہیں۔ لیکن میں آخر پہ آپ کو یہ بتاؤں، میرا جو کام ہے وہ یہی ہے کہ لوگوں کی بھلائی، لوگوں کی ویلفیئر کے لیے جو ہوگا اس کو ہم اپریشیٹ بھی کریں گے۔ اگر ان کے کوئی خلاف جاتا ہے تو اس پر آواز بھی بلند کریں گے۔ نہ کوئی ایجنڈا ہے، نہ کسی چیز کی ضرورت ہے، اللہ کا دیا ہوا سب کچھ ہے، لیکن جو اللہ کے لوگوں کے لیے کام کرتے ہیں لوگ، ہم ان کے ساتھ ہیں۔ تو اسی لیے یہ جو مدعا ہے یہ اب ہائی لائٹ کیا ہے۔ لیٹس سی، دیکھتے ہیں کہ اس پر کیا کارروائی ہوتی ہے۔ اگر کوئی چیز مس ہوئی تو انشاءاللہ تعالیٰ کسی اور ویلاگ میں دوبارہ سے آپ کی خدمت میں گوش گزار کریں گے۔ بہت شکریہ۔